औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपके कमेंट पे जो वीडियो लेके आया हूँ, ये हमारे किसी स्टूडेंट का, किसी भाई का कमेंट था और बार बार कमेंट आ रहा है कि आप जो है हाज़रात खुदी का वो अमल पेश करें जो आपने पहले भी दिया था, ला इलाहा लिखा आयतुल कुर्सी हज़ारी वाला। तो वो अमल जो है वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। इस अमल में हाज़रात का मुशाहदा जो है वो खुद बंदा करता है। वैसे तो हाज़रात पे दोबारा बनाऊँगा एक बहुत लॉन्ग, बहुत अच्छी और काफ़ी तफसील से वीडियो बनाऊँगा उस पर, क्योंकि हाज़रात के लिए हमें जो वसीले की ज़रूरत पड़ती है वो बच्चों या बच्चियों पे की जाती है जो नाबालग हों, फिर उन पे बहुत आसानी से हो जाती है। फिर उनसे बढ़कर जो है वो औरतों पे होती है, फिर मर्दों पे, बड़ों पे, इनमें रेशो जो है बहुत कम है। वो फिर किसी वीडियो में हम आपको जो है वो बताएंगे इंशाअल्लाह। उससे जो है आप पे बहुत से राज हम जो है वो अयान करेंगे हाज़रात के और खोलेंगे। बहरहाल ये हाज़रात खुदी का अमल है और ख़ुद पे हाज़रात जो है वो भी ऐसे लोगों पे होती है जो हिसास हों, जिन पे पहले हाज़रात हो चुकी हो, या फिर उनका जो है लेवल इस हिसाब से हो कि उनमें यकसुई की क़ुव्वत और क़ुव्वत इरादी बहुत ज़्यादा मौजूद हो, और सादा से सीधे से लोग हों, उन पे हाज़रात जो है ख़ुद पे चलती है। बहरहाल आप भी अगर मेहनत करते हैं तो बाईद नहीं कि किसी पे भी खुल जाए, क्योंकि ये बुज़ुर्गों की अरवाह होती हैं, ये जब किसी पे भी तजल्ली करती हैं तो उस पे आने की सलाहियत रखती हैं, तो हाज़रात उस पे भी हो सकती है। ये अमल जो है अमल तो कहते हैं कि बंदे का खुद ही बातन खोल लेता है। उस पर भी जो है तफसीली बातें हुआ करेंगी इंशाअल्लाह। आइंदा आने वाली वीडियो में आप तक जो है खोल के जो है बातें मैं पहुंचाता रहता हूं, अमलियात के राज जो है वो पहुंचाता रहता हूं। तो अमल जब आपने करना है उसमें यकसुई हो, और शीशा, एक आईना शीशा देखने वाला, वो आपने ले लेना है। वो आप किसी भी साइज़ का ले लें, बस उसे 3 फुट के फासले पे रखें या कम फासला कर लें, इस हिसाब से रखें ताकि आपको जो है उसमें कुछ नज़र आ सके, यानी कि आपका इतना हिस्सा तो वाज़े नज़र आ सके। ये फिर उसमें से आपका जो है सब कुछ गायब हो जाता है। वैसे हाज़रात के लिए जो आईना तैयार किया जाता है, जो शीशा तैयार किया जाता है, आईना तो नहीं उसे कहेंगे, वो शीशा है, आईना तो देखने वाला होता है, उसमें जो है उसको स्याह कर लिया जाता है, उसमें चंद चीज़ों का मरकब डाला जाता है। तो वो भी हमने तजर्बा कराया था और उससे जो भी रिज़ल्ट भी जो है काफ़ी अच्छे मिले थे, लेकिन 100% तो नहीं हम कह सकते, क्योंकि हर किसी पे वो हाज़रात उससे भी नहीं चली, लेकिन फिर भी आम निस्बत से जो है वो ज़्यादा चली बड़ों पे भी। तो उसमें जो चीज़ें इस्तेमाल होंगी वो है ऊँट की हड्डी, बरादा मकनातीस का, संगे मकनातीस, बरादा संगे मकनातीस उसका, और फिर उसमें है सांप की कैंचली, कूंच, सांप का जो लिबास होता है उसे हम कूंच कहते हैं, कैंचली कहते हैं वो, और चौथी चीज़ जो है उसमें होगी वो चपड़ा लाख होगी। पहले वाली तीनों चीज़ों को जो है आपने 2 चीज़ों को जला लेना है, सांप की कैंचली को और वो जो है ऊँट की हड्डी, वो कोयले की मानद हो जाएगी ऊँट की हड्डी, उसको कोयलों पे रख के जला लेना है। उनको फिर राख बना लेनी है और उसको जो है रख लेना है। इसी तरह बरादा मकनातीस जो लिया हुआ है वो भी रख लेना है। इनकी मकदार थोड़ी थोड़ी भी चलेगी, जो आपके जो है थोड़ी थोड़ी भी हो जाए राख तो वो भी चलेगी, यानी कि नाम हो जाएगा ये चीज़ें डाली हुई है। और चपड़ा लाख जो है वो आप ले आए, 2 तोले ले आए, काफ़ी है। छोटा सा आईना अगर आपने तैयार करना हो, पॉकेट वाला, जेब वब में रखने वाला आईना जो है वो ले आए, या आम शीशा जो है वो छोटा सा पीस ले लें कटिंग करा के, जो शीशे घरों में लगाए जाते हैं विंडोज़ वगैरह में, उस पर चपड़ा लाख को पिघलाएं, उसमें ये चारों चीज़ें डालें, उसको हल करें। जब वो गर्म हो जाए उसमें चारों चीज़ें डाल के तो उसको जो है फौरी आईने पे डाल दें। फौरी आईने पे जब आप उसे डालेंगे वो जमना शुरू हो जाएगी और उसका रंग काला हो जाएगा। वो आईना आपका जो है उसे ठंडा करें। उसके ऊपर कोई दूसरा शीशा भी रखा हो आपने, शीशे पे अगर डाला है उससे उसको ऐसे ऊपर रख दे ताकि वो जो है उसकी सतह जो है वो मुलायम हो जाए, एक जैसी हो जाए, बिल्कुल प्लेन हो जाए। तो फिर उसको जो है उठा लें, उसे खुश्क करें, ठंडी हो जाएगी।
اور وہ آپ کے لیے جو ہے آئینہ تیار ہو جائے گا. اب اسے جو ہے سورج کی روشنی سے اور لوہے سے بچا کے رکھنا ہے. سورج کی روشنی میں تو ہم لے کے جاتے رہے, کوئی ایسا مسئلہ نہیں بنا, لیکن جب آپ نے حاضرات کر لی اس کے بعد اسے کسی اپنا کالے کپڑے میں لپیٹ کے پاس رکھا کرے. تو یہ بہت ہی زبردست ہے. اس پہ جو ہمیں پڑھنے کے لیے دیا گیا تھا وہ بھی حاضرات والوں سے ہی پوچھا تھا, حاضرات کے موکلات جو بچوں پہ حاضری کرتے تھے, تو انہوں نے یا اللہ یا محمد یا علی پڑھنے کے لیے بتایا تھا. اس سے حاضرات جو ہے کہ میں نے ایک دوست کو کروائی, اسے بہت زیادہ فائدے ہوئے. وہ لمبی باتیں ہو جائیں گی کہ کیا کیا فائدے اسے ہوئے اور کہاں تک اس کی حاضرات گئی. 100% بلکہ 1000% کریکٹ اس کے پاس چلتی تھی, جہاں تک کہ اگلے بندے کا جو ہے موبائل نمبر بھی وہ دے دیتے, اور بھی بہت سی باتیں. بہرحال اگر یہ عمل آپ اس آئینے کے ساتھ کریں گے, اس شیشے کے ساتھ جو تیار کیا ہوا ہے کریں گے تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ورنہ کوئی سا بھی شیشہ لے لیں, اس کے بیچ میں کاجل وغیرہ لگا لیا کریں, اس میں دیکھنے کی کوشش کریں, پھر آپ کو جو ہے واضح جو ہے نا آپ کی نظر بھی مرکوز ہوگی, اس میں روشنیاں نظر آئیں گی, اس میں آپ کو جو ہے بزرگان کا فیض ہو گیا تو وہ آپ پہ روحیں جو ہے ان کا نزول ہوگا, وہ نظر آیا کریں گی. اصل میں یہ آپ کے اندر سے نظر آتی ہیں, وہ آئینہ جو ہے وہ تو آپ کے لیے ایک طلسم ہے جو آپ کی نظر کو مرکوز کرے گا یا آپ کے اندر کی دنیا کو باہر نکالے گا. اس سے مشاہدہ کر سکتے ہیں. جب آپ اس پہ جو حاضرات کرنا چاہیں اس پہ عطر وغیرہ لگا دیا کریں, کوئی بھی آئلی عطر, اچھا سا عطر لیں, وہ اس کے اوپر لگائیں. اس کی سطح ایک تو چمک آ جائے گی, دوسرا جو ہے خوشبو لگ جائے گی, اور آپ کو پتہ ہوگا میں بیٹھ گیا ہوں, پھر بیٹھ کے اپنا جو ہے عمل جو ہے کرنا شروع کر دیں. عمل جو ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ عمل جو ہے آپ نے 821 بار نماز عشاء کے بعد پڑھنا ہے. عمل ہے لا الہ لکھاں آیت الکرسی ہزاری, آئی حضرت علی کی سواری, حاضرات کو کرو حاضر ہماری خدمت میں بحق کے ناد علی. لا الہ لکھاں آیت الکرسی ہزاری, آئی حضرت علی کی سواری, حاضرات کو کرو حاضر ہماری خدمت میں بحق کے ناد علی. اس کو آپ نے 821 بار نماز عشاء کے بعد پڑھنا ہے. اس میں پرہیز آپ جو ہے بدبودار چیزوں سے کریں, بہتر ہے, ورنہ آپ جو ہے حاضرات کے ٹائم جو ہے وہ یعنی کہ اپنا بیٹھنے کے ٹائم پڑھائی کے وقت جو ہے منہ میں الائچی دانے اور چینی ڈال لیا کریں, اس سے خوشبو پیدا ہو جائے گی, اور عمل شروع کریں. عمل جو ہے اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھ لیں. آئینے کو جو ہے سامنے اس نشست پہ رکھیں کہ آپ کو جو ہے نظر جو ہے ڈالنے میں زیادہ دقت نہ ہو, نہ ہی نظریں جو ہے زیادہ اوپر جائیں نہ ہی زیادہ نیچے, تھوڑی سی پوزیشن پہ رکھ لیں. ہاتھ میں پکڑ کے جو ہے عمل کرتے وقت آپ کو وہ بہت زیادہ جو ہے تھک جایا کریں گے, کیونکہ تعداد کافی ہے. جب آپ اس میں کامیاب ہو گئے پھر تو اس کو ہاتھ میں پکڑا 3-4 بار پڑھا کریں گے, وہ چیز حاضر ہو جایا کرے گی, اس سے بات کریں, پھر اس سے بھی آگے ترقی ہوگی. پھر وہ آپ کو جو ہے آئینے سے باہر آ کے سامنے آ کے ملاقاتیں شروع ہو جاتی ہیں. جیسے جیسے آپ حاضرات کرتے جاؤ گے آپ پہ اس کے راز کھلتے جائیں گے, ان سے آپ کے راز و نیاز ہوتے رہیں گے. ان سے آپ ہر طرح کی معلومات بھی لے سکتے ہیں, اور کام تو یہ اپنی موج سے کرتے ہیں, لیکن یہ بہت بڑی پاوریں ہیں. جس کام کا کہہ دیا کہ یہ ہم کر دیں گے ہو گیا تو وہ ہو جائے گا. عموماً زیادہ کام جو ہوتے ہیں وہ جادو ٹونے کو ختم کرنے کے کر دیتے ہیں, اور بعض اوقات جادو والی چیزیں لا کے آپ کے سامنے بھی پھینک دیتے ہیں. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے, یہ بھی مشاہدات کیے ہیں. تو اس پہ جو ہے یہ ہمارے ایک دوست کا عمل تھا, اسے کسی کلندری بابا نے عمل دیا تھا, تو انہوں نے بتایا تھا کہ میں نے جب یہ کیا تو مجھ پہ جو ہے 5ویں روز ہی اس کے جو ہے اثرات شروع ہو گئے, بزرگ وغیرہ نظر آنا شروع ہو گئے. پھر اس کے بعد جو ہے بزرگوں سے ملاقات ہوگی. جب میں کچھ دیکھنا چاہتا انہیں کو سامنے رکھتا کہ فلاں بندہ اس وقت کہاں ہے, پڑھتا تھوڑا سا پڑھتا تو وہ نظر آنا شروع ہو جاتا جو بھی کر رہا ہوتا. اور جب کوئی کام کی حاجت ہوتی تو تصور کرتا کہ بزرگ آ جائے, پھر بزرگ بھی آ جاتے, وہ بھی رہنمائی کرتے رہتے کہ یہ کام جو ہے ایسے کر لو ہو جائے گا, یہ ایسے کر لو ہو جائے گا, یہ تویز لکھو کام ہو جائے گا. تو رہنمائی آپ کی ہوتی رہے گی, کام بھی ہوتے رہیں گے, معلومات بھی ملتی رہیں گی. لیکن اس کو جیسے جیسے آپ کرتے جائیں گے پاور جو ہے ان کی نہیں بلکہ وہ آپ کی بڑھتی ہے, آپ کی پاور بڑھتی جاتی ہے, آپ کا یقین کامل ہوتا جاتا ہے, ویسے ہی ان کے کام بھی تیز ہوتے جاتے ہیں, جہاں تک کہ یہ ظاہری حاضری کے مشابہ ہو جاتی ہے حاضری. تو اگر آپ اس کو جو ہے کر رہے ہیں, 21 دن کا عمل ہے, 21 دن میں آپ پہ حاضرات نہیں ہوتی, تو پھر اس کو آپ جو ہے معمول پہ کسی بھی بچے پہ 10 سال کے پہ کریں,
किसी बच्ची पे करें, इनकी उम्र ज़्यादा भी हो चलेगी, 25, 30, 35 तक भी चल जाती है, लेकिन स्टार्टिंग आप बच्चों से करें ताकि आपका यकीन बन जाए, फिर आप बड़ों पे भी कर सकते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है यकीन बनता जाएगा, होती जाएगी हाज़रात आगे दर आगे दर आगे। ये एक वसीला है, अल्लाह ताला ने इंसानों में से जो है इस काम के लिए बच्चों का आपका वसीला बनाया है। उन पे हाज़रात का नज़ूल जल्द होता है, वो उनका जो जानने का इल्म है बहुत कम होता है, और वो जो उनके दिमाग में हम कहते हैं फौरी लाशऊर उनका हरकत में आता है, और वो उन्हें जो चीज़ आप कहते हैं वो नजराना शुरू हो जाती है और फिर आगे चलती है। इस पे एक फिर जो है तफसीली वीडियो बनाएंगे जिसमें हम बताएंगे कि कुछ पे हाज़रात दुरुस्त क्यों चलती है, कुछ पे गलत क्यों चलती है, और 100% जवाब क्यों नहीं मिलते, कुछ को 1000% सही मिलते हैं, वो क्यों मिलते हैं, उस पे और भी वीडियोस बनेंगे इंशाल्लाह। तो इसमें परहेज़ आपने जो है सिर्फ गोश्त का कर ले काफ़ी है, बाकी बदबूदार चीज़ों से परहेज़ करें बेहतर है। अमल जो है ये अगर आप नचंदी जुमेरात से करें तो बहुत ही बेहतर है, वरना नचंदी इतवार से करें फिर भी बेहतर है, लेकिन नचंदे दिनों में इसे शुरू करें ज़्यादा बेहतर है। इसके साथ ही मेरा और आपका अल्लाह निगहबान, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। खुदा हाफिज़, रब रखा, फ़ी अमानिल्लाह।